70 बार, सिर्फ 70 बार पढ़ा करें। आप देखेंगे कि किस तरह इंशाअल्लाह अज़ीज़ आप पर रोज़ी की बारिश होगी। आप पर रोज़ी इस तरह नाजिल होगी, आपके घर में आएगी कि जैसे बारिश हो रही है इंशाअल्लाह अज़ीज़। तो आपको कभी भी रिज़्क़ की परेशानी नहीं होगी इंशाअल्लाह। आपको रिज़्क़ भी वाफिर मिक़दार में मिलता रहे। तो मैं आपको आसान सा वजीफा देता हूँ। अल्हम्दुलिल्लाह व कफ़ा व सलामुन अला इबादिहिल्लज़ीना इस्तफ़ा अम्मा बाद। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। जैसा कि आपको मालूम है कि आजकल सब लोग रिज़्क़ के लिए परेशान हैं, और आप यकीन करें मेरा तो दिल दुखता है, परेशान हो जाता हूँ जब लोगों की हालत को देखता हूँ, क्योंकि मुझे व्हाट्सएप पे इतने मैसेज आते हैं कि कोई कहता है मुझ पर करोड़ों लाखों कर्ज है, कोई कहता है मुझ पर कारोबार की बंदिश है, कोई कहता है मेरी दुकानदारी नहीं चल रही, कोई वजीफ़ा बता दो, कोई तावीज़ का पता दे दो, हम वो तावीज़ अपने दुकान में लटका दें। तो हर तरफ परेशानी ही परेशानी, और सबसे ज़्यादा परेशानी जो हो रही है वो रिज़्क़ की परेशानी है। तो मेरे भाइयों बहनों, मैं आपको दिल की बातें बयान कर रहा हूँ कि हमारा रिज़्क़ कहाँ है। हम तो इधर ढूंढ रहे हैं, और जिसके पास ख़जाने हैं, जिसके पास हमारी रोज़ी के ख़जाने हैं, जिसके पास हमारी दुनिया और आखिरत की तमाम नेमतें उसी के पास हैं, उसको छोड़ बैठे हैं, तो रिज़्क़ कहाँ से मिलेगा। देखो, लोग कहते हैं अक्सर कि नहीं, ये तो अच्छे लोगों के लिए सहाबे कराम ने बहुत फाके उठाए हैं। हाँ बेशक, लेकिन फुतूहात से पहले की बात है। फुतूहात से पहले सहाबे कराम ने बहुत फाके बर्दाश्त किए और अपने पेट पर पत्थर बांधे। और जहाँ तक हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का मामला है, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फ़क्र फाका इख्तियारी था, न कि इज़्तिरारी। ये बात भी ज़हन नशीन कर लें कि हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फ़क्र फाका, वो फ़क्र फाका जो है इख्तियारी था। वरना नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल्लाह के हुक्म से अगर पहाड़ को भी कह देते कि सोने का बन जाओ, तो सोने का बन जाता। लेकिन हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने खुद अल्लाह से मांगा था कि अल फ़क्र फ़ख्री। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस मुबारक का मफ़हूम है अल फ़क्र फ़ख्री, फ़ख्र मेरा फ़ख्र है। हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम चाहते थे कि कभी खाना खा लूँ तो अल्लाह का शुक्र अदा करूँ, और कभी ना मिले तो सब्र करूँ। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फ़क्र फाका इख्तियारी था। सहाबा किराम रिज़वानुल्लाहि ताला अलैहिम अजमाइन पर फुतूहात के बाद दरवाजे खुलते गए, और इतना माल, इतनी खुशियाँ, इतनी दुनिया सहाबा किराम के पीछे भागती थी दुनिया। देखो, जो भी दुनिया के पीछे भागता है, दुनिया भी आगे भागती है उनसे, और जो दुनिया से भागता है, दुनिया उसके पीछे पीछे भागती है। ये बात ज़हन नशीन कर लें आप। तो मेरे भाइयों बहनों, हमारा रिज़्क़ किधर है, हम किधर ढूंढ रहे हैं। वफ़िस समाई रिज़्क़ुकुम, ये किसका फरमान है? ये अल्लाह का फरमान है ना। वफ़िस समाई रिज़्क़ुकुम, जब हमारा रोज़ी है ही आसमान में, तो आसमान वाला अल्लाह को खुश करना होगा। इंशाअल्लाह अज़ीज़ रोज़ी ही रोज़ी। और इस चक्कर में भी आप ना पड़ जाएं कि ये अंग्रेज़ों को तो बहुत मिलता है, काफिरों को तो खूब दुनिया मिलती है, बागियों को तो खूब दुनिया मिलती है। तो मेरे भाइयों बहनों, उससे धोखे में ना आ जाना। उनकी दुनिया, उनके बंगले, उनके मकानात, उनके बागात,
ان کی گاڑیاں، ان کے نوکر چاکر، ان کی مال و دولت، ان کے بینک بیلنس، جائیدادیں، ان پر دھوکہ نہ کھانا۔ ان کے لیے تو بس یہی دنیا ہے، آخرت سے وہ غافل ہیں۔ ان کے لیے دنیا جنت ہے۔ اور مسلمانوں میں اگر ایسا کوئی ہو تو ان کا استدراج ہے۔ اگر آپ کسی کو دیکھیں کہ وہ مسلمان ہے، کلمہ لا الہ الا اللہ بھی پڑھتا ہے، اور اس کے باوجود باغی، نہ نماز کی پرواہ نہ روزے کی پرواہ، احکامات سے باغی ہے لیکن ہے مسلمان، اور وہ خوشیوں پہ خوشیاں ان کو مل رہی ہیں، تو اللہ ایسی حالت سے ہم کو بچائے رکھے۔ یہ استدراج کی حالت ہے۔ اللہ فرماتے ہیں کہ ایسے لوگوں کو میں خوشیاں دیتا ہوں، خوشیوں پہ خوشیاں دیتا ہوں، اور پھر آخر کار پکڑ میں آ جاتا ہے۔ اللہ ایسے رزق سے، ایسی خوشیوں سے ہمیں اپنی پناہ میں رکھے جو استدراج کی حالت میں ہو۔ اللہ کی بغاوت کے باوجود جو خوشیاں ہوں، اللہ ان سے ہمیں بچائے رکھے۔ وہ استدراج ہے، پھر اللہ کی پکڑ آ جائے گی اور ہمیشہ کے لیے عذاب میں چلا جائے گا۔ تو ایسی خوشیاں چاہتے ہو کہ اللہ کی رضا بھی حاصل ہو، اور اللہ کی رضا کے ساتھ ساتھ آپ کو رزق بھی وافر مقدار میں ملتا رہے، تو میں آپ کو آسان سا وظیفہ دیتا ہوں۔ ایک تو تقوی اختیار کریں، وَمَن يَتَّقِ اللَّهَ يَجْعَل لَّهُ مَخْرَجًا۔ اللہ خود فرماتے ہیں کہ جو تقوی اختیار کرتا ہے، اللہ سے ڈر جاتا ہے، اللہ سے ڈرتا ہے، تو اس کے لیے راستے خود بخود کھل جاتے ہیں۔ وَيَرْزُقْهُ مِنْ حَيْثُ لَا يَحْتَسِبُ، اور ایسی جگہ سے ان کو روزی مل جاتی ہے، اللہ تعالیٰ دیتے ہیں کہ ان کا وہم و گمان خیال میں بھی نہیں کہ کہاں سے آ رہا ہے۔ تو تقوی اختیار کریں۔ اور ایک آسان سا وظیفہ دیتا ہوں، تو استغفار بھی پڑھتے رہیں ساتھ ساتھ۔ اور ایک وظیفہ ہے جو ایک چھوٹی سی آیت، لیکن اس میں رزق کے خزانے بھرے ہیں، رزق کے خزانے۔ وہ آیت کون سی ہے؟ آپ ایسا کریں کہ روزانہ کسی وقت 11 بار درود شریف، اور درمیان میں یہ آیت، اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، ان اللہ هو الرزاق ذو القوة المتین۔ 70 بار، صرف 70 بار پڑھا کریں، اور آخر میں پھر 11 بار درود شریف، اور آپ دیکھیں گے کہ کس طرح انشاءاللہ العزیز آپ پر روزی کی بارش ہوگی۔ آپ پر روزی اس طرح نازل ہوگی، آپ کے گھر میں آئے گی کہ جیسے بارش ہو رہی ہے انشاءاللہ العزیز۔ 11 مرتبہ کم از کم پڑھیں روزانہ، 11 دن تک تو روزانہ پڑھتے رہیں، لیکن آپ نے اس کو زندگی کا معمول بنا دیا تو آپ کو کبھی بھی رزق کی پریشانی نہیں ہوگی انشاءاللہ۔ آپ کو رزق اس طرح سے آئے گا۔ تو میرے بھائیوں بہنوں، اللہ سے واسطہ جوڑو، سب کچھ ٹھیک ہو جائے گا۔ آپ کی پریشانیاں، ہماری پریشانیاں، یہ سب ہمارے اعمال کی وجہ سے ہے۔ جب ہمارے اعمال ٹھیک ہو جائیں گے، اللہ ہم سے راضی ہو جائے گا، تو انشاءاللہ العزیز سب کچھ ٹھیک ہو جائے گا۔ روزی بھی اس طرح برسے گی کہ بارش کی طرح۔ اللہ تعالیٰ تمام مسلمانوں کی پریشانیوں کو دور فرمائے اور خوشیاں عطا فرمائے۔ اللہ تعالیٰ تمام مسلمانوں کی غموم و ہموم کو دور فرمائے۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب